अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं हूं समीना राना। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मुबश्शिर लुकमान साहब। सर, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि जिस तरह से इंतखाबात करीब आते जा रहे हैं, बहुत सारी तब्दीलियां हम देख रहे हैं कि रोजाना की बुनियाद पर हमें सियासी सूरत हाल में दिखाई दे रही हैं। और जो सबसे बड़ी तब्दीली वो ये हम देख रहे हैं कि पीटीआई के जो बड़े उम्मीदवार थे वो इलेक्शन से बाहर थे, लेकिन अब हमने देखा कि अचानक से उन्हें सुप्रीम कोर्ट से इजाजत मिलना शुरू हो गई, कागजात नामजदगी मंजूर होना शुरू हो गए। सर, ये क्या देख रहे हैं आप? हवाओं का रुख क्या तब्दील हो रहा है? जी समीना, आज का दिन बड़ा ही अहम है और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में आज बड़े अहम केस की समाअत हुई। मेजर ताहिर के केस की बैरिस्टर अली ज़फ़र वहाँ पे पहुँचे और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में ये बेंच था और उन्होंने बड़े सीरियस सवालात किए जस्टिस साहब ने। उन्होंने कहा कि जी क्या अगर कोई शख्स इश्तिहारी है या मफरूर है तो कानून की किसी शेक के मुताबिक वो इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए नाअहल हो सकता है या नहीं। तो ऑब्वियसली जो इलेक्शन कमीशन के वकील थे या दूसरे जो वकील थे या वो सरकारी वकील थे, वो उनको कन्विंस नहीं कर सके और बैरिस्टर अली ज़फ़र के दलाइल जो हैं वो प्रिवेल किए। तो जनाब मेजर ताहिर साहब को तो मिल गई, ताहिर सादिक साहब के कागजात मंजूर हो गए और उनको इजाज़त मिल गई। कुछ लोगों के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने ये प्ली ली हुई थी कि जनाब अब बैलेट पेपर्स प्रिंट होने चले गए तो अब नाम नहीं आ सकते। तो जस्टिस अतहर मनल्ला साहब ने कहा कि आप प्रिंट करें और डालें नाम उनके। तो अब चौधरी परवेज़ इलाही के भी कागजात जो है मंजूर हो चुके हैं, सनम जावेद के भी मंजूर हो चुके हैं, उमर असलम को भी इजाज़त मिल गई है इलेक्शन लड़ने के लिए, शौकत बसरा साहब को भी मिल गई है। तो अब वो जो पीटीआई का एक पुराना गिला था कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, वो तो उनको मिल गई और अब कुछ हलकों में बड़े इंटरेस्टिंग इलेक्शंस देखने को मिलेंगे। तो ये इसका हम सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा कर सकते हैं इस बात के ऊपर। तो मुबश्शिर साहब, अकबर एस बाबर एक बार फिर से मैदान में उतर आए हैं और उन्होंने कहा है कि हम दोबारा से इलेक्शन करवाएंगे और फिर हम पार्टी संभालेंगे। ये बड़ी बात कर दी है उन्होंने। आप समझते हैं आने वाले वक्त में पार्टी पीटीआई जमात इमरान खान के हाथ से निकलकर अकबर एस बाबर के पास भी जा सकती है? ये सही है कि अकबर एस बाबर अब मैदान में अभी तो नहीं आए, वो तो पहले के हैं। और अकबर एस बाबर ने अब मैंने भी कल सुना था कि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कराने का ऐलान कर दिया और कहा है कि पार्टी को नुकसान पहुंचाया जा रहा है यहाँ पे, तो हम इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो हैं वो खुद कराएंगे और तहरीक इंसाफ के तमाम फंड्स को फ्रीज़ किया जाए, वो बैंक्स को ख़त लिखेंगे। और अब उन्होंने कह दिया कि जी इस वक्त पीटीआई में कोई अहदेदार नहीं है क्योंकि पार्टी जो है वो डिसफंक्शनल हुई हुई है। और फिर जब वो नए इंतखाबात होंगे तो उनको बल्ले का निशान मिलेगा। सवाल ये पैदा होता है कि ये कितना सक्सेस हो जाएगी इनको। तो मुझे लगता है काफ़ी होगी, क्योंकि एक मुझे केस याद है कि जब मुस्लिम लीग नून में स्प्लिट हुआ था और नून से काफ बनी थी, मुस्लिम लीग काफ बनी थी, तो ना सिर्फ उन्होंने नाम रिटेन किया बल्कि उन्होंने उसका नाम काफ रख लिया, यानी कायद आज़म लीग के तौर पर रख लिया। और फिर लाहौर और इस्लामाबाद में जो काफ़ी बड़ी इनकी प्रॉपर्टीज़ थी, दो जिनको मुस्लिम लीग हाउस कहा जाता था, वो भी अदालत से जाके उन्होंने उसके ऊपर क्लेम किया और वो उनको मिल गया। तो ऐसे फैसले हमें माजी में देखने को मिलते हैं कि जहाँ पे कोई और आए और अगर वो अपना हक साबित कर देता है तो उसको अदालत दे सकती है। तो ये इतनी कोई अनहोनी बात नहीं होगी कि अकबर एस बाबर जो हैं वो अब इस मौके पे आके पार्टी को कंट्रोल कर लें, तहरीक इंसाफ को, या आप कह लें हाईजैक कर लें अगर आप दूसरी साइड पे हैं तो, या जो भी आप कहना चाहें। बट अकबर एस बाबर इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन नाउ। सर, हफीजुल्लाह नियाजी ने लिखा है कि वो ये देख रहे हैं कि इंतखाबात में पीएमएलएन को 95 या फिर 90 सीट्स मिल सकती हैं, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ इससे थोड़े से हटकर हैं। आप समझते हैं कि पीएमएलएन को इतनी सीट्स मिल जाएंगी? हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने अच्छी बात की है, लेकिन एक्चुअली ये पिछले हफ्ते आपने पता नहीं देखा है कि नहीं वीलॉग मेरा, उसमें मैंने पूरी तफसील के साथ मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब के साथ जो मैं करता हूँ हफ्ते और इतवार को, उसमें मैंने बताया था कि किस पार्टी को कितनी सीट्स मुतवक्के हैं। और मैंने ये भी बताया था कि आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद इस बारी बहुत ज़्यादा होगी और 72 के करीब होगी और 90 से 95 करीब पीएमएलएन की सीट्स ये मैंने भी बताई थी। 55 to 60 जो हैं वो पीपल्स पार्टी की बताई थी, उन्होंने 50 से 55 कर दिया।
آزاد امیدواروں کی تعداد میرا خیال ہے کہ 70 سے تجاوز کرے گی، اور جو حفیظ اللہ نیازی ہیں ان کے مطابق جو ہے وہ 60 اور 70 کے بیچ میں ہوں گی، اور پھر 35 سیٹیں جو ہیں وہ دیگر پارٹیوں کے بیچ میں سپلٹ ہوں گی، جس میں ایم بھی ہے، جس میں آپ سمجھیں وہ بھی ہے استحکام پارٹی بھی سرپرائز دے گی اب مجھے لگ رہا ہے۔ اور لاہور کے 4 حلقوں کا میں نے پیشن گوئی کی تھی کہ مریم نواز اپنا الیکشن جیتیں گی، میاں نواز شریف اپنا الیکشن جیتیں گے، علیم خان اپنا الیکشن جیتیں گے لاہور کے اندر، اور اون چودھری جو ہیں وہ بھی اپنا الیکشن جیتیں گے، اور کل تک کی جو صورتحال ہے جو مجھے لگ رہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری ایک بہت سرپرائز وکٹری لے سکتے ہیں لاہور سے۔ مبشر صاحب، شاہد خاقان عباسی نے گزشتہ رات ایک اور بڑا دعویٰ کر دیا۔ اس سے پہلے چونکہ انہوں نے ڈیل کی بات کی، پھر وہ اس سے ہٹ بھی گئے، پھر انہوں نے نیب کے حوالے سے کچھ باتیں کی، اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک ساتھ بیٹھ سکتی ہے۔ گزشتہ پروگرام میں آپ نے بھی کچھ اس طرح کا ذکر کیا تھا، آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح سے ہو سکتا ہے، یہ دونوں جماعتیں ساتھ بیٹھ سکتی ہیں اور مل کر حکومت بنا سکتی ہیں؟ شاہد خاقان عباسی کی اپنی تھاٹ پروسیس ہے، اور وہ زیرک سیاستدان ہیں، پرانے ہیں، بڑی وزارتوں میں بھی رہ چکے ہیں، وہ وزیر اعظم بھی رہ چکی ہیں، تو ان کی بات میں بڑا وزن ہوگا، ان کی بات کو آپ آرام سے تو نہیں ٹال سکتے۔ خاقان عباسی صاحب کا خیال ہے کہ 3 پارٹی الائنس ہوگا بیسیکلی، یعنی ایک تو وہ سمجھتے ہیں کہ آزاد امیدوار جو ہیں وہ 1 پارٹی ہے، کتنی تعداد میں ہوں گے کہ آزاد امیدواروں کو ساتھ ملانا پڑے گا جو بھی حکومت بنانا چاہتا ہے اس کو، اور پھر وہ جیت کر اس پارٹی کا حصہ بن جائیں گے، تو وہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اس پارٹی کے مینیفیسٹو کے ساتھ اور ان کے جتنے بھی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں ان کے ساتھ ان کو آپریٹ کرنا پڑے گا، یا ود ان دیٹ مینڈیٹ ان کو آپریٹ کرنا پڑے گا۔ تو کوئی بعید نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے حکومت میں مل جائیں۔ اب دیکھیں کل جو اگر شاید مجھے پرسوں یہ سوال پوچھتے ہیں آپ، تو میں کہتا مشکل ہے، بہت مشکل ہے، لیکن کل بلاول بھٹو کی ایک سٹیٹمنٹ آئی جس میں انہوں نے کہا کہ جی آصف زرداری پھر صدر کے کینڈیڈیٹ ہوں گے اور وہ بڑے تجربہ کار ہیں، تو صدر تو اسی صورت میں بن سکتے ہیں اگر نون لیگ بھی ان کی حمایت کرے تو، اور نون لیگ کے ساتھ جو اتحاد میں شامل ہوں گی دیگر لوگ وہ بھی ان کی حمایت کریں تو آصف زرداری صاحب کو صدر بنوانے کا مطلب ہے کہ نون لیگ کو پھر نون لیگ کی حمایت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو بھی کرنی پڑے گی۔ اور کل کی سٹیٹمنٹ کے بعد مجھے اب اس سٹیٹمنٹ میں کافی دم لگ رہا ہے، بلاول بھٹو کی جو سٹیٹمنٹ ہے۔ مبشر صاحب، جب بھی میں نے آپ سے سروے کے حوالے سے سوال پوچھا ہے، آپ نے سرویز کو ڈینائی کیا ہے، سرویز کے رزلٹ کو۔ ایک اور سروے آیا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت میں کمی ہوئی ہے، اور یہ کمی 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے ہوئی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہی ہے، یا پھر اس کی اور بہت سارے ریزنز ہو سکتے ہیں؟ اس مقبولیت میں کمی کی وجہ بہت سارے اور ریزنز بھی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت میں کمی آئی ہے، اور اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے فرور میں بھی کمی آئی ہے۔ اور دوسری بات ہے کہ جنرل الیکشنز میں کافی لوگوں کو اصلیت پتہ چلے گی، جو میں ہمیشہ سے بتاتا ہوں کہ الیکشن لڑنا اور پاپولر ہونا یہ 2 مختلف چیزیں ہیں۔ پاپولر تو کوئی ایکٹر بھی ہو سکتا ہے، ایکٹریس بھی ہو سکتی ہے، گلوکار بھی ہو سکتا ہے، گلوکارہ بھی پاپولر ہو سکتی ہیں، لیکن الیکشن کی جو سائنس ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے۔ وہ الیکشنز آپ جس طرح سے جیتتے ہیں اس میں امانگسٹ ادر تھنگس آپ کی مقبولیت کے علاوہ آپ کی ذات، آپ کی برادری، آپ کا مذہب، آپ کا مسلک، آپ کا خاندان، آپ کا اہل خانہ، آپ کے احباب، یہ سب لوگ اس میں ایک بڑا رول پلے کرتے ہیں۔ پھر آپ کی پارٹی کا اپنا ایک ووٹ ہوتا ہے، پھر آپ ہوا کس سائڈ کی چل رہی ہے، سو دیر آر مینی فیکٹرز۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 9 مئی کے بعد سے لے کر ابھی تک وہ لوگ جو نیوٹرل ہوتے تھے اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے تھے وہ اب پی ٹی آئی کے حق میں نہیں رہے، کیونکہ حکومت کا جتنا مرضی کوئی ناقد ہو وہ ریاست کا ناقد نہیں ہو سکتا، اور ریاستی اداروں کا وہ بالکل بھی ناقد نہیں ہو سکتا، اور جو حملے کیے انہوں نے جس طرح آگے لگائیں اس کو کوئی بھی وہ جو ہے کنڈون نہیں کرے گا، کنڈیم ہی کرے گا ہمیشہ۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی میں کمی آئی ہے۔ آل رائٹ مبشر صاحب، میرا لاسٹ سوال ہے آپ سے۔ نگران وزیر اعظم نے چین کے وزیر اعظم سے قرض کو 1 سال کے لیے رول اوور کرنے کی درخواست کی ہے۔ اس سے پہلے بھی چین کی طرف سے بہت تعاون رہا
कर्ज की अदायगी के हवाले से आप समझते हैं कि इस बार भी ताउन मिलेगा पाकिस्तान को? देखें, इस साल जो पाकिस्तान को कर्जे देने हैं उनमें सबसे बड़ा तो है ही चाइना का। अब निगरान प्राइम मिनिस्टर जो हैं काकड़ साहब ने 1 साल के लिए चाइना को कहा रोल ओवर कर दें। चाइना रोल ओवर तो कर देगा, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि दरख्वास्त उनको लंबी करनी चाहिए थी। वो सिर्फ अपने दौरे हुकूमत को टपा रहे हैं उसमें से कि अगले 2-3 महीने उनके निकल जाएंगे तो वो सुरखरू हो जाएंगे कि उन्होंने रोल ओवर करा लिया। लेकिन जब आप बार बार कराते हैं किसी से जाके रोल ओवर, तो वो ज़रा मुश्किल हो जाता है। और फिर मेरा ख्याल है कि अगर अभी हम 5 साल के उनको कहते हैं कि इसको रोल ओवर कर दे या डिले कर दे, बल्कि जब लास्ट टाइम IMF पाकिस्तान के ऊपर कड़ी शराइत रख रहा था और IMF कह रहा था कि जनाब आप ये करें ये करें ये करें, और जो इंटरनेशनल डोनर से दूसरे को कहते थे कि यार जब 9/11 हुआ था हमें तुम्हारी ज़रूरत थी तो हमने पेरिस क्लब को 21 साल के लिए 25 साल के लिए डेफर कर दिया था, रोल ओवर कर दिया था उसको। तो अब चाइना के तुमने पैसे देने हैं असल में, तो चाइना को कौन है कि तुम्हारे लोन्स को रोल ओवर करे या डेफर कर दे काफ़ी देर के लिए। तो मुझे लगता ही है कि चाइना पाकिस्तान का जिस तरह का हमारा एक साथ रहा है हमेशा से, और जिस तरह पाकिस्तान ने हमेशा चाइना के लिए आवाज़ उठाई है, और पाकिस्तान ने चाइना की वजह से अमेरिका की भी नाराज़गी मोल ली। पाकिस्तान ने गवादर की वजह से अमेरिका की नाराज़गी मोली। पाकिस्तान ने चाइना की यहाँ पे फ्री ट्रेड करने पे उनसे नाराज़गी मोली। तो मुझे लगता है कि चाइना को एहसास होगा, और ये इतना बड़ा चीज़ नहीं है कि 1 साल के लिए रोल ओवर ना हो सके, तो इसमें काफ़ी उम्मीद है। राइट, बहुत शुक्रिया मुबश्शिर जी, साहब थैंक आपके यू। कीमती वक्त और आपके कीमती तज्जिए का। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारा आज का शो खत्म हुआ। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। हमें इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह ने के बाद।